हाँ जी, यहाँ हमने देखना है कि मीम साकिन है। मीम साकिन किसको कहते हैं कि मीम के ऊपर जज़म आ गई है। जिस हरफ के ऊपर जज़म आ जाती है उसको साकिन ही कहते हैं। यहाँ पे मीम साकिन है। तो मीम वक़फ़ की सूरत में अब हमने क्या करना है, हमने कहा था कि अगर आखिर वाला हरफ यानी वक़फ़ से आखिर वाला जो हरफ होता है अगर वो मुतहर्रिक हो यानी ज़बर ज़ेर पेश वाला हो तो उसको वक़फ़ की वजह से वक़फ़ की सूरत में उसको साकिन करते हैं। लेकिन अगर वो साकिन पहले का ही हो, जैसे कि ये मीम पहले ही साकिन है, तो वक़फ़ की सूरत में अब हमने क्या करना है, इसका हमने क्या करना है कि वक़फ़ की सूरत में इसको हमने कुछ नहीं करना। साकिन हरफ जो है वो हमेशा साकिन ही रहता है, उसमें कुछ तब्दीली नहीं करते, ठीक है। सिर्फ हमने उसके लहजे में फ़र्क करना है। कैसे करेंगे? अब हम जब उसका यानी इजरा करेंगे तो कैसे पढ़ेंगे? लाम मीम ज़बर लम या लम, आगे वक़फ़ यअलम। लहजे को हमने नीचे की तरफ लेके आना है ताकि हमें सुनने वाले को और हमें समझ आ जाए कि यहाँ पे बात एक दफ़ा मुकम्मल हो गई है यानी कि वक़फ़ हो गया है। मालम यअलम, इस तरह। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इंशाअल्लाह जहाँ होंगे ईमान और सेहत की नेमत से माला माल होंगे। हाँ जी, तो आगाज़ करते हैं हम अपने आज के सबक का दुआओं के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदना इल्मा, रब्बि ज़िदना इल्मा, रब्बि ज़िदना इल्मा। हाँ जी, शुरू करते हैं। हम आज का सूरत अलक़ का दूसरा सबक है हमारा। तो उम्मीद है कि आपको पिछले सबक की भी समझ आई होगी। इंशाल्लाह इस सबक की भी बहुत अच्छी समझ आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सबक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल अलक़ मक्किय्यह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा है, हमज़ा के आगे क़ौफ़ है, क़ौफ़ के ऊपर जज़म आ गई। क़ौफ़ हरूफ़े कलकला में से है। हरूफ़े कलकला के ऊपर जब जज़म आ जाती है हरूफ़े कलकला को हिला के पढ़ते हैं, ठीक है। हमज़ा क़ौफ़ ज़ेर ईक़, इस तरीके से ईक़। आगे देखें रॉ को आगे हमने हमज़ा के साथ मिलाना है। हमज़ा कैसे बनेगा? ये तो अलिफ है, लेकिन ये बात आपने फिर याद रखनी है अलिफ के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश आ जाए। ये जैसे ये छोटी सी दाल बनी हुई है इसका नाम है जज़म। जब अलिफ के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश आ जाती है, ये अलिफ के ऊपर जज़म आ जाती है तो उस अलिफ को हमने हमज़ा बनाना होता है। कैसे पढ़ेंगे? रो हमज़ा ज़बर र, इक़रा। वाओ ज़बर वा, रोबा ज़बर रब, वारब। हाँ जी, बा के ऊपर शाद है। जो शाद वाला हरफ होता है उसको जमाओ और ठहराव के साथ पढ़ते हैं, थोड़ा सा दबा के, और उस शाद वाले हरफ को 2 बार पढ़ते हैं, ठीक है। अभी हमने रॉ को बा के साथ मिलाते हुए पढ़ा है, फिर उसके बा की जो अपनी पेश होगी वो हम फिर पढ़ेंगे, ठीक है। वारब, बा पेश बो, वारब्बो। काफ लाम ज़बर कल, वरब्बुकल, ठीक है। आगे ये लाम था, हमने कायदे में पढ़ा था नूरानी कायदे में कि लाम अलिफ, ठीक है। ये काफ को हमने लाम के साथ मिला दिया। आगे जब अलिफ आया है तो अलिफ के ऊपर ज़बर लगने की वजह से अलिफ हमज़ा बन गया, ठीक है। इस हमज़ा को हमने काफ के साथ मिलाना है क्योंकि काफ के ऊपर जज़म आ गई है। हमज़ा काफ ज़बर आग, रॉ के ऊपर ज़बर है। रॉ ज़बर वाली पेश वाली हो तो उस रॉ को पुर करते हैं, अगर रॉ ज़ेर वाली हो तो उसको बरी करते हैं। रॉ ज़बर रॉ, अक रॉ, मीम पेश मो, अक रॉ मो।
ہاں جی، یہاں پہ میم متحرک ہے، متحرک مطلب زبر زیر پیش جس حرف پہ ہوتی ہو اس کو کہتے ہیں میم متحرک ہے، یعنی اس حرف کو کہتے ہیں کہ یہ متحرک ہے۔ یہاں پہ میم کے اوپر پیش ہے تو یہاں پہ کہیں گے میم متحرک ہے۔ ہاں جی، ہم نے پیچھے بھی پڑھا تھا کہ اگر وقف کی صورت میں آخر والا حرف جو ہوتا ہے وہ متحرک ہو تو وقف کی وجہ سے وہ کیا ہو جاتا ہے، ساکن ہو جاتا ہے، اگر وہ ساکن نہ ہو، متحرک ہو تو، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے میم کو ساکن کرنا ہے تو کیسے پڑھیں گے؟ آگے وقف اکرم، اکرم وربک الاکرم۔ آپ نے دھیان رکھنا ہے یہ جو کاف ہے یہ حروف قلقلہ نہیں ہے، قاف حروف قلقلہ ہوتا ہے، اس کو ہلانا ہوتا ہے۔ آپ نے اکرم نہیں کر دینا بلکہ کیا پڑھنا ہے، اکرم۔ ہاں جی، یہ بات یہاں پہ بات آپ نے دھیان سے دیکھنی بھی ہے، سننی سمجھنی ہے۔ اگر ہم یہاں پہ وقف کرتے ہیں تو پھر ہم نے میم پیش میں جیسے پڑھا ہے ویسے کریں گے، وقف کی صورت میں اس کو ہم نے ساکن بھی کر دیا، ٹھیک ہے۔ اگر ہم یہاں پہ وقف کر دیا پھر ہم نے اس کو یعنی الف کے اوپر زبر لگائیں گے، ٹھیک ہے، تو ہم اس کو الذی پڑھیں گے، الف کو لام کے ساتھ ملاتے ہوئے الف کے اوپر زبر لگائیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر ہم یہاں وقف نہیں کرتے تو پھر ہم میم کو لام کے ساتھ ملا دیں گے، ٹھیک ہے، اکرم الذی بن جانا تھا، لیکن اب ہم نے وقف کر دیا ہے، اب ہم نے الف کے اوپر زبر لگاتے ہوئے لام کے ساتھ ملا دینا، ٹھیک ہے۔ الف کے اوپر جب زبر زیر پیش آئے تو اس الف کو حمزہ بننا ہے، تو اب ہم اس کو حمزہ بنائیں گے زبر والا، ٹھیک ہے۔ حمزہ لام زبر ال، لام زبر لا، اللہ۔ ہاں جی، یہ ہے رال، رال کو ہم نے نرمی کے ساتھ پڑھنا ہے، سختی کے ساتھ بالکل نہیں پڑھنا، اللہ۔ آگے رال کو یا کے ساتھ ملانا ہے، یا ساکن ہے، یا کے اوپر جزم آ گئی ہے، یا ساکن سے پہلے زیر آ جائے، یا ساکن کو ایک الف کے برابر لمبا کرتے ہیں۔ کیسے پڑھیں گے؟ رال یا زیری، الذی، الذی، ایسے۔ عین لام زبر عل، لام زبر لا، علا، میم زبر ما، علما۔ آگے دیکھیں یہ ہے با الف، ٹھیک ہے، لیکن الف کو ہم نے نہیں پڑھنا، وجہ کیا ہے کہ الف کو پڑھنا تو کوئی زبر ہے نہ زیر ہے نہ پیش ہے، تو اس لیے ہم نے صرف با کو لام کے ساتھ ملا دینا ہے۔ یہ الف صرف دیکھنے میں نظر آئے گا لیکن پڑھنے میں ہم اس کو بالکل نہیں پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ با لام زیر بل، قاف زبر قا، بالقا، لام زبر لا، بالقلا، میم زیر می، بالقلم۔ آگے وقف، ہاں جی، وقف کی صورت میں میم متحرک ہے، میم کے نیچے زیر آ گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم متحرک حرف کو میم کو یعنی ساکن کریں گے وقف کی وجہ سے، کیسے؟ آگے وقف بالقلم، بالقلم، ٹھیک ہے۔ آگے لام کے اوپر شادہ ہے، شاد کی وجہ سے ہم نے عین کو لام سے ملانا ہے، عین لام زبر عل، لام زبر لا، علا، میم لام زبر مل، علمل۔ ہاں جی، یہ ہے لام، یہ ہے الف، ٹھیک ہے۔ ہم نے پہلے میم کو لام سے ملا دیا ہے، اب ہم آگے یہ الف لکھا ہوا ہے اس کو پڑھیں گے، اس کے نیچے زیر آ گئی ہے، اگر الف کے نیچے زبر زیر پیش آ جائے تو اس الف کو حمزہ بناتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے اس حمزہ کو آگے نون ساکن کے ساتھ ملانا ہے، نون کے اوپر جزم آ گئی ہے تو یہ نون ساکن بن گیا۔ نون ساکن پہ اب یہ نہیں گناہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، اس کو پڑھنے کے لیے ہم نے آگے ضرور دیکھنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ آگے جب ہم نے دیکھا تو آگے سین حروف ہلکی میں سے نہیں ہے، ٹھیک ہے، حروف ہلکی کا دھیان رکھنا ہوتا ہے نون ساکن کے بعد۔ آگے سین حروف ہلکی میں سے نہیں ہے تو نون ساکن پہ گناہ کریں گے، کون سا؟ اخفا کا، کیسے؟ حمزہ نون زیر ایو، سین الف زبر سا، ایو سا، الف سے پہلے زبر آ گئی ہے، الف سے پہلے زبر آ جائے اس الف کو ایک الف کے برابر لمبا کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نون زبر نا، ایو سانا، علم الانسان، میم الف زبر ما، ہاں جی یہاں پہ الف سے پہلے زبر آ گئی ہے، اس کو بھی ایک الف کے برابر لمبا کریں گے۔ لام میم
मीम ज़बर लम। यहाँ देखिए कि ये है मीम के ऊपर जज़म है तो मीम साकिन हो गया। मीम साकिन जब होता है तो उसका ध्यान रखना होता है कि आगे कौन सा हरफ है। अगर मीम साकिन के बाद अगर बा आ जाती है तो मीम साकिन को हमने क्या करना है, गुना करना है। यहाँ पे मीम साकिन के बाद बा नहीं बल्कि या है तो यहाँ पे कोई गुना नहीं होगा, ठीक है। मालम, या आइन ज़बर या, लाम मीम ज़बर लम, या लम। हाँ जी, यहाँ देखिए कि हमने कहा था अगर आखिर वाला हरफ मुतहर्रिक हो यानी ज़बर ज़ेर पेश वाला है और उसको साकिन करते हैं, और जो अगर वक़फ़ की सूरत में आखिर वाला हरफ है ही साकिन तो इसको हमने वैसे ही रहने देना है, इसमें कुछ तब्दीली नहीं लेके आएंगे। लाम मीम ज़बर लम, यअलम, आगे वक़फ़ यअलम, सिर्फ हमने अपना लहजा बदलना है। मालम यअलम। हाँ जी, आज का सबक हमारा यहीं तक है। उम्मीद है कि आपको आज के सबक की समझ आई होगी, तो आप इसको समझिए भी, अच्छी तरह याद भी करिए, इसको आगे फैलाएं भी। तो जो भी आपकी वजह से मेरी वजह से कोई एक भी कुरान पाक ठीक करने वाला बन गया तो इंशाल्लाह हम सब के लिए सदका जारिया बन जाएगा। चलिए, मुझे दुआ में याद रखिए, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।